बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, खबरों का रुख बता रहा है कि जंग ख़त्म होने वाली है। ईरान इसराइल पर हमला करता है तो जंग बढ़ती नहीं, सीज़ फायर की बात की जाती है। ईरान अमरीकी हेलीकॉप्टर अपाची को गिराता है तो डील पर जोर दिया जाता है। अगर ये जंग ख़त्म होगी तो खलीजी ममालिक जिनमें मुत्तहिदा अरब अमारात, जिसका सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है, उसकी बहारें लौट आएंगी। मुगल साहब, ये जो प्राइम मिनिस्टर है ना मुत्तहिदा अरब अमारात का, शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम, इसका जो बाप था शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम जी, उससे एक दफ़ा किसी बंदे ने सवाल किया और उसने उसके जवाब में ये बात कही थी। और बड़ा मशहूर कोट है, आप सर्च करेंगे आपको इसके ऊपर बड़ी तफसील के साथ जो है वो मिल जाएगा कि कब कहा था, उसके हवाला जात, उसके कोटेशंस जो हैं वो मुख्तलिफ कोटेशंस मौजूद हैं। लेकिन शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम, उसने एक दफ़ा कहा था कि मेरा दादा ऊँट की सवारी करता था, मेरा बाप ऊँट की सवारी करता था, मैं मर्सिडीज बेंज चलाता हूँ, मेरा बच्चा लैंड रोवर चलाता है, उसका बच्चा भी लैंड रोवर चलाएगा। सही। लेकिन जो उसके बच्चे होंगे ना, वो दोबारा से ऊँट की सवारी करेंगे। अच्छा। यानी गुर्बत का दौर लौटेगा, हमारी यानी कि जलालत का दौर लौटेगा, जब हमारे पास कसमा पुरसी का आलम था, हाथ में कुछ नहीं था, वो हालात वापस आएंगे। ये उसने पेशगोई की थी आज से कई दिहाइयाँ पहले अपने बच्चों के मुतल्लिक। सही। और अब जब हम बात कर रहे हैं ना, ये आप समझें कि अगले 20 साल में वो वक्त आ जाएगा कि आप असेस करेंगे कि शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम की पेशगोई पूरी हुई कि नहीं। लेकिन हालात की जो डायरेक्शन है ना, वो यही बताती है कि वो कोई बहुत ही सियाना आदमी था। वो जो बात करके गया, मैं आपके सामने जो नई तफसीलात आई हैं ना, वो मैं इस वीडियो में रखूंगा। हम उसके ऊपर ज़रा स्टिक करेंगे, उसी के मुतल्लिक बात करेंगे, क्योंकि लोग समझते नहीं हैं यूएई के जो डायनामिक्स हैं उसको उस तरीके से नहीं समझते। हर बंदा नहीं समझता। जिन लोगों का एक्सपीरियंस है, जो लोग जानते हैं, जिन लोगों ने स्टडी किया है, उनको पता है कि मुत्तहिदा अरब अमारात का मतलब ये नहीं है कि सारे के सारे वहाँ पर अमीर हैं जी, सारे के सारे जनाब लोडेड विद डॉलर्स। अमाराती गरीब भी हैं और बहुत सारे अमाराती गरीब हैं। सही। और उनकी बहुत सारी रियासतें जो उनकी बेसिकली एमरेट्स हैं, उन एमरेट्स में हर एक के पास पैसे, हर एक की इकोनॉमी डिफरेंट है। वो ज़रा हम आगे चलकर इसको जो है वो डिस्कस करेंगे। बेसिकली जो शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम ने कहा था ना, जिसका बेटा अब प्राइम मिनिस्टर है मुत्तहिदा अरब अमारात का और अमीर है, या जो रॉयल है इस वक्त, जो दुबई का हाकिम है जी, शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम, उसने बेसिकली, उसके बाप ने जो बात की थी ना, वो एक गिवन फैक्ट है इंसान के। जब आप लाइफ साइकिल को देखते हैं, उसने बेसिकली एक्सप्लेन ये किया था कि जो सख्त हालात होते हैं वो इंसान को मजबूत बनाते हैं। सही। जब इंसान मजबूत बन जाता है तो वो आसान हालात बनाता है। जब हालात आसान बन जाते हैं तो वो एक कमजोर इंसान बनाते हैं। बिल्कुल। और जब कमजोर इंसान होता है तो वो सख्त हालात दोबारा से बना देता है। और ये लाइफ का साइकिल है जो रिपीट होता है। आप किसी भी शख्स से बात करेंगे जो बहुत अमीर होगा, वो आपको बताएगा कि मैं आज से 3 नस्ल पहले या 4 नस्ल पहले मेरा दादा परदादा इस तरीके से गरीब था और हमारी सक्सेस स्टोरी ये है। सही। और आप किसी गरीब आदमी से बात करेंगे तो वो ये बताएगा कि मेरा बाप गरीब था लेकिन उसका बाप अमीर था और उसका बाप बहुत ही अमीर था। तो ये एक ह्यूमन साइकिल है जो इस वक्त चल रहा है। और इसमें अब हमारे सामने सवाल ये है कि जो बुगाटी में, जो लैम्बोर्गिनी में, जो फरारी में सवारी करने वाले हैं, उनका मुस्तकबिल क्या होगा। देखें, कुछ चीज़ें आपके सामने जो नई तफसीलात आ रही हैं, जो वहाँ पर प्रॉपर्टी की सूरत हाल है, उससे पहले ज़रा ये समझ लें कि मुत्तहिदा अरब अमारात जो है उसकी इकोनॉमी के साइज़ के हवाले से जब हम बात करते हैं, ऑब्वियसली इसमें हर जो एमरेट है वो उस तरीके से अमीर नहीं है। सही। जिस तरह हम पाकिस्तान के निज़ाम की बात करते हैं, जहाँ पर फाइनेंस जो है वो एक बावजूद इसके कि 18वीं तरमीम के बाद बहुत सारे वसाइल जो हैं वो सूबों के पास चले गए थे जी। लेकिन हमारे पास फाइनेंस अभी भी मरकज़ में फाइनेंस मिनिस्ट्री मौजूद है, उनका अपना टैक्स कलेक्शन का, पैसों का उसका निज़ाम मौजूद है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि हर सूबा और हर सूबे का रहने वाला बंदा उसी तरीके से अमीर होगा। जो मुत्तहिदा अरब अमारात है उसमें सबसे अमीर है अबू धाबी जी। अबू धाबी जो है वो है तेल की दौलत से मालामाल, जिसका 95% रेवेन्यू जो है वो आता है तेल से। एडनॉक जो है अबू धाबी नेशनल ऑयल कंपनी,
वो बेसिकली इज द फेस ऑफ द अमराती वेल्थ. सही. पैसा बेसिकली आ कहां से रहा है? राइट. 3 मिलियन बैरल हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो मार्केट में, इंटरनेशनल मार्केट में फेंकते हैं, पैसा उठाते हैं. जो दुबई है उसकी इकोनॉमी बिल्कुल मुख्तलिफ है. दुबई की इकोनॉमी में जो ऑयल का रेवेन्यू है वो 1% है. 1% कैसे रहा है? दुबई के जो आपको बुलंदो बाला पुरशको इमारतें नजर आती हैं, जो वहां पर आपको ताम झाम चमक दमक स्काई स्क्रैपर्स आपको नजर आते हैं, जो दुबई की स्काई लाइन है वो देख के कोई भी बंदा इंप्रेस हो जाता है. लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि जिस तरह उम्मुल कुवैन है, अजमान है, शारजा है, फुजेरा है, उसके बाद रास अल खैमा है, ये 5 मजीद एमरेट्स हैं. इन सब की इकोनॉमी मुख्तलिफ है. इनका एक पूल ज़रूर मौजूद है जो ओवरऑल यूएई के मामलात या गवर्नमेंट को चलाने के मामलात को देखता है, लेकिन अदरवाइज़ इनके यहाँ हर एमरेट जो है वो अपने अपने माली मामलात खुद चलाती है, अपने अपने टैक्स कलेक्शन करना, अपनी पॉलिसी बनाना, और इसी को जोड़ के इन्होंने यूनाइटेड अरब एमरेट्स बनाया था, जिसमें तय ये हो गया था बनाते वक्त 1971-72 में कि अबू धाबी जो है वो क्योंकि सबसे अमीर सबसे बड़ी एमरेट है, तो सदर जो है वो उसका हुआ करेगा. प्राइम मिनिस्टर जो है वो दुबई जो सेकंड लार्जेस्ट है उसका हुआ करेगा. और एक पूरे दिहाइयों की एक्सरसाइज है, 50-55 साल की स्टोरी है, जिसमें दुबई ने बावजूद इसके कि वो तेल की दौलत से उस तरीके से माला माल नहीं था, उसने दुनिया के बड़े बड़े ममालिक को आउट कम्पीट किया है. और अभी हम जिस स्टोरी को लेकर चल रहे हैं ना, देखें ये मामूली चीज़ नहीं है. उनका इस वक्त वन ऑफ द बिगेस्ट, अगर आप सॉवरेन वेल्थ फंड की बात करें ना, जो उनके एसेट्स हैं वर्ल्ड ओवर, वो 300 अरब डॉलर से ज़्यादा है. 300 अरब डॉलर ये उनके एसेट्स हैं. तो क्या शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम की जो पेशगोई है वो 300 अरब डॉलर के, जब आप सॉवरेन वेल्थ फंड को देखते हैं तो क्या वो पूरी हो सकती है? उसको ज़रा डाइसेक्ट करने की कोशिश करते हैं. सबसे पहले आपको मैं डाना लुइस की वीडियो जो है वो, आपको पता है गोरा तो होता है, जब गया ना दुबई से बाहर तो उसने जाके वहाँ पे फर बोला, वो वापस आ चुका है. लेकिन यूएई में ख़ास तौर पर दुबई जिस बुरे तरीके से हिट हुआ है और जो इस वक्त वहाँ से सूरत हाल सामने आ रही है ना, उनकी इकोनॉमी किस चीज़ पे चलती है? टूरिज़्म पे चलती है जी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पे चलती है, जो लोग आके वहाँ पर सरमायाकारी करते हैं, फ्लैट्स ख़रीदते हैं, प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, पैसा डबल करने के चक्कर में आते हैं, अयाशी करने के लिए आते हैं, क्लब्स जाने के लिए आते हैं, शराब इंजॉय करने के लिए आते हैं. बेसिकली इन्वेस्टमेंट एंड एंटरटेनमेंट कैपिटल ऑफ द मिडिल ईस्ट, सही, जहाँ पर पूरे दुनिया का दौलत मालो दौलत उठ के आ रहा है. फिर दुबई पोर्ट है, उसकी बहुत बड़ा रेवेन्यू है. फिर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके वहाँ पर ऑफिसेस मौजूद हैं, उनके रीजनल हेडक्वार्टर्स मौजूद हैं, उनसे टैक्स वसूल किया जाता है. और पूरा मामला इसी एक एतमाद पे खड़ा है कि यहाँ पर हमारा पैसा डूबेगा नहीं, यहाँ पर हमारा पैसा मल्टीप्लाई होगा और ये सेफ है. हाँ, और ये जो तासुर है ये टूट गया. और जितनी मर्जी आप पीआर कर लें, नंबर्स स्पीक फॉर देमसेल्व्स. जो मई का महीना है, मई का महीना, उसमें प्रॉपर्टी का जो सेक्टर है, जो रियल एस्टेट है, वो किस बुरे तरीके से डैमेज हुआ है. 86% डाउन हुआ है. ये जरा आप गुफ्तगू सुने इसने क्या कहा है. So sales volume numbers don't tell you everything about a market, right? But they tell you some things. They tell you about demand. They tell you about pricing. They give you a really good idea about what's happened to the Dubai market given the crisis with Iran. And so for May, they're saying that townhouse and villa sales numbered around 15 per day, just under 500 for the month. If you compare that to last year at this time, they were around 1,500 per day. Pretty dramatic drop, more than 85% according to somebody's math this morning. I think it's even bigger than that. But that gives you an idea of how demand has fallen off on registered sales. That affects pricing. It affects rentals. Will it recover? Probably, if the situation with Iran is resolved. Are we getting closer to that? Not in my view. But this could kind of stumble on through the summer months
And then we'll have to see what happens in the fall. Rentals may come back a little bit because tourism should come back. But then the pricing of the market won't so easily bounce. It will take some time to recover if the situation, the conflict with Iran doesn't end in ambiguity, but there's actually some kind of a peace deal. Looking doubtful at this minute. یعنی کہ دبئی جو ہے وہ اس وقت ایک انتہائی ڈینجرس تہران سے جڑی ایک انتہائی ڈینجرس لوپ میں پھنس گیا. یہاں پہ وہ یہ صاحب بتا رہے ہیں کہ روزانہ پورے دبئی میں صرف اور صرف 15 پراپرٹیز بکی ہیں مئی کے مہینے میں, اور لاسٹ ایئر کے مقابلے میں جس میں 1500 بکی تھی. صحیح 1500 اور 15 کا آپ ڈفرینس دیکھ لیں. وہ یہ بتا رہا ہے کہ 15 پراپرٹیز ڈیلی بکی ہیں, جس کا مطلب کیا ہے, جب آپ اس سٹوری کو کھولنا شروع ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ دبئی از ان بگ ٹربل. اور قارون کا خزانہ بھی اگر آپ بیٹھ کے کھائیں نا تو ختم ہو جاتا ہے. یہ بڑی مشہور کہاوت ہے کہ قارون کا خزانہ جس کو اٹھانے کے لیے پتہ نہیں کتنے 100 اونٹوں کے اوپر اس کی چابیاں صرف آیا کرتی تھیں, اگر آپ بیٹھ کے کھانے لگیں گے یا آپ اس سفید ہاتھی کو زندہ رکھنے کے لیے, اس کو چلانے کے لیے اب آپ اپنی جیب سے پیسہ لگانا شروع ہو جائیں گے, تو یہ وہ جوا ہے جس جوئے میں ان کی ہار یقینی ہے. اچھا, اور پراپرٹی کے مارکیٹ کے نیچے جانے کا مطلب کیا ہے؟ اس کے نیچے جانے کا مطلب یہ ہے کہ سیلر موجود ہوگا, جس کا پیسہ پھنسا ہے وہ کہے گا بھائی یہاں سے نکلو, اور نیا خریدنے والا نہیں آئے گا. جب تک نیا خریدنے والا نہیں آئے گا, نئے پروجیکٹس نہیں بن رہے ہوں گے, تو وہ جو ماڈل ہے جس کے اوپر دبئی کھڑا ہوا ہے وہ ماڈل ہو گیا فارغ. صحیح. وہ دبئی جو روزانہ 51,000 50,000 سے 51,000 ٹورسٹ کو ویلکم کرتا تھا, اس کی صورتحال یہ ہو چکی ہے. یہ ذرا اگلی وہ سنیں رپورٹ جو ہے, اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے ایک ہوٹل سے سٹوری کا جو ہے نا وہ پیک بنایا گیا. سنیں ذرا. The candles are lit. The tables are perfectly set. The chef arrived at 6 a.m. The reservation list was confirmed the night before. And yet, by 8 p.m. on a Friday night in Dubai Marina, only 3 tables out of 40 are occupied. This is not a bad night. This is every night now. Footfall across Dubai's restaurant industry has collapsed to just 15% of normal levels. Think about what 15% ٹو نارمل لیولز. دبئی مرینا کے ایک ہوٹل کو دکھایا جاتا ہے, یہ کہا جاتا ہے کہ موم بتیاں جل چکی ہیں, شمع کینڈل لائٹ ڈنر, اور اس کے لیے ماحول تیار ہو گیا ہے, بتیاں جل چکی ہیں. 6 بجے صبح کے شیف جو ہے وہ پہنچ گیا تھا, ریزرویشنز ہو چکی تھیں. اور یہ فرائیڈے نائٹ کی ریکارڈنگ ہے کہ فرائیڈے نائٹ کو سب کچھ تیار تھا, لوگ نہیں آئے. 40 میں سے صرف 3 ٹیبلز کے اوپر آپ کو لوگ بیٹھے ہوئے دکھتے ہیں کھانا کھانے کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ٹورسٹ کا اسٹیپ, آپ دیکھیں نا, لگژری گاڑیاں پارک ہو گئی ہیں. ایک ملک یا ایک شہر جو 51,000 ٹورسٹ جو ہے وہ ڈیلی ویلکم کرتا تھا, اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر وہ 15% پہ آ چکا ہے یا 10% پہ آ چکا ہے, 5,000 رہ گئے ہیں ٹورسٹ, ان 45-46 ہزار لوگوں کے لیے کم از کم آپ کو 12,500 لگژری گاڑی چاہیے. صحیح. اور لگژری گاڑی کی جب ہم بات کرتے ہیں وہ 3-4 کروڑ کی ہوتی ہے. ٹورسٹ آئے گا, گورا آئے گا, ویسٹرن یورپ سے آئے گا, امریکہ سے آئے گا, بزنس ٹور کے لیے آئے گا, وہ آ کے وہاں پر مہران تو نہیں بک کر رہا ہوگا نا, وہ ایک بڑی زبردست قسم کی SUV جو ہے وہ بک کرے گا, وہ بڑی زبردست قسم کی گاڑی بک کرے گا, اپنی میٹنگ کے لیے جائے گا یا گھومے پھرے گا, اس کے لیے وہ اس کو استعمال کرے گا. 12,500 گاڑی اور 12,500 ڈرائیور بھی. صحیح. اس 50,000 بندے کے کھانا بنانے کے لیے, 3 وقت کے کھانے کے لیے شیف بھی ہے, ویٹر بھی ہے, ہوٹل بھی ہے, ہوٹل میں کمرے بھی ہیں, ان کے رہنے کا انتظام بھی ہے. وہ سارے کا سارا معاملہ ٹھپ ہو چکا ہے. یہ ابھی آپ کو اس کا امپیکٹ نہیں پتہ چلے گا. یہ جو $300 ارب کا جو ویلتھ فنڈ ہے, اس ویلتھ فنڈ سے اگر آپ اس کو آرٹیفیشلی پمپ کرنے کی کوشش کریں گے, دیٹ از دی سائیکل ویئر, اگر یہ کوئی بہت ڈراسٹک چینج نہیں لاتے, اگر ایران کے ساتھ معاملات ٹھیک کر لیتے ہیں, اگر ایران ان کو کوئی گارنٹیز دے دیتا ہے, امن مکمل لوٹ آتا ہے, سب کچھ پچ پرفیکٹ ہو جاتی ہے, تو بھی
آپ کو پتہ ہے کہ جب گاہک ایک دکان سے ٹوٹتا ہے نا تو واپس اس دکان پر آنے میں اس کو, ابھی اس وقت بہت ساری دکانیں مارکیٹ میں, انٹرنیشنل مارکیٹ میں لگ چکی ہیں, اس پہ ہم کبھی کریں گے سیپریٹلی بات کہ 6 ملک ایسے ہیں جو اس وقت دبئی کی مارکیٹ کو کیپچر کرنا شروع ہو چکے ہیں. صحیح. اور جس طرح کا انٹرنیشنل ٹرانزیشن ہب دبئی بنا تھا, ایمریٹس کی جو سکسیس ہے, جو ایئر لائن کی بات کر رہا ہوں, اور دبئی کا جو ماڈل ہے اس ماڈل کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے. اگلی ویڈیو ذرا آپ چیک کر لیں, میں آپ کو صرف اس کا آغاز سنوا دوں گا اور پھر ذرا ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ اس کا امپیکٹ ایگزیکٹلی کیا ہونا ہے, اور جو 100 گاڑیوں کا فلیٹ ہے شیخ محمد بن راشد المکتوم کا, یہ کتنا قائم دائم رہ سکتا ہے. سنیں. If you look at Terminal 3 of Dubai International Airport these days in 2026, the scene seems to be telling a completely different story. The electronic boards that once displayed dense schedules are now just a long list of cancellation notices. The unsettling silence at an airport that used to welcome more than 80 million passengers each year may be the first sign of a question few are willing to face. Empty streets, tourists fleeing. Could this be the end of Dubai's tourism industry? Let's look beyond the... اب یعنی جو ٹرمینل 3 ہے, آپ کو پتہ ہے نا کہ جب یہ سارا معاملہ شروع ہوا تو ایران نے جو ڈرونز فائر کیے تھے ان میں سے ایک ڈرون کی فوٹیج آئی تھی جس میں دبئی ایئرپورٹ کا ٹرمینل 3 ہٹ ہوا تھا. جی. اور اس نے ایگزیکٹلی کوئی ایئرپورٹ کے اندر کسی جگہ پہ کسی لوگوں کو ہٹ نہیں کیا تھا, وہ باہر ہی کوئی ایک چھوٹا سا اس کا احاطہ ہے, اس کا حصہ ہے جس پہ جا کے وہ شاید ڈرون سلو اڑتا ہوا آتا ہے, کوئی بندہ موبائل سے ویڈیو بنا رہا ہے, سب لوگوں نے وہ دیکھی ہوئی ہوگی, وہ وہاں پر ہٹ ہوا ہے. جو ٹورسٹ جو ہیں وہ جانے لگ گئے ہیں. آپ صرف اٹھا کر دیکھیں نا, شیخ محمد بن راشد المکتوم کی جو فلیٹ ہے 100 سے زیادہ لگژری گاڑیاں ہیں, بہترین پیسہ دولت مال سب کچھ موجود ہے. 300 ارب ڈالر کو بھی ذہن میں رکھیں, لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ جب آپ وہ جو اس کا باپ تھا نا, وہ یہ کہہ گیا تھا کہ سخت حالات نے مجھے مضبوط بنایا ہے, میں نے حالات کو بنا دیا آسان. جو آسان حالات ہیں وہ ایک ممی ڈیڈی بچہ کمزور بچہ بنائیں گے, اور جو کمزور بچے ہیں وہ دوبارہ سے حالات کو سخت بنائیں گے. اور اس کی بات حرف بحرف کم از کم اس حد تک ضرور درست ثابت ہوئی ہے. اونٹوں والی بات آتی ہے یا نہیں آتی, اونٹوں کا زمانہ آپ کو پتہ ہے کہ چلا گیا, اور یہ جو کچھ بھی ہو جائے وہ ظاہر ہے کہ وہ والے معاملات بیسیکلی جو ہے وہ جس طرح کی آسانیاں ہیں یہ ختم ہو جائیں گی, سخت حالات واپس لوٹ آئیں گے. جو شیخ راشد ہے اس وقت محمد بن راشد, اس کی گاڑیوں میں آپ کبھی اٹھا کر اس کو سرچ کریں نا, آپ کو بڑی ڈیٹیل ملے گی. جس قسم کی لگژری گاڑیاں اس کو چلانے کا رکھنے کا شوق ہے, جو اس کا محل ہے, جس قسم کے اس کے عیاشیاں ہیں, اس کی, اس کے بچوں کی, اس کے خاندان کی. مرسیڈیز آپ کو ملتی ہے, رولز رائس ملتی ہے, لینڈ روور ہے, پھر اس کے پاس سپر کارز ہیں, میکلارن ہے, بوگاٹی ہے, لیمبرگینی ہے, فراری ہے, اور ان کے مختلف میکس اینڈ ماڈلز ہیں. 100 سے زیادہ گاڑیاں ہیں جس بندے کے پاس. کیا وہ یہ گاڑیاں جاری رکھ پائے گا؟ اس کا تمام کا تمام معاملہ اسی بات پر ڈیپینڈ کرتا ہے. ابھی جب آپ ٹورزم انڈسٹری کی بربادی کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسی ٹورسٹ کو کیٹر کرنے کے لیے اور اسی بڑھتے ہوئے نمبر کو کیٹر کرنے کے لیے نئے ہوٹلز بن رہے تھے, انہی کی رہائش گاہوں کے لیے وہاں پر انویسٹمنٹ ہو رہی تھی, ریئل اسٹیٹ کا بزنس چل رہا تھا. تو اگر تو یہ ریئلائزیشن ہو جاتی جو ہم پہلے سٹوری ڈسکس کر چکے ہیں کہ اب انٹرنیشنلی اس پہ بہت بات ہو رہی ہے کہ ایک رائل فیملی کا جہاز جو ہے وہ اڑ کے اس نے تہران مہر آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ کیا, اور وہاں پر ایرانی حکومت کے اہم اور سینئر عہدیداروں سے کو ملاقات ہوئی ہے. ایگزیکٹلی اس کا کیا آؤٹ کم نکلتا ہے, یہ سارے کا سارا معاملہ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے. ادروائز دبئی جو ہے وہ فی الوقت اجڑ گیا, اور ان کا جو اکانومی ہے, ابو ظہبی جب حالات بہتر ہو جاتے ہیں, ان کے پاس تیل کی تو مارکیٹ انٹرنیشنل مارکیٹ ہے نا, آپ کو صرف اور صرف یا تو فجیرہ کی طرف جو آپ کی پائپ لائن جا رہی ہے, جو ایڈناک نے اب اس کے اوپر کام تیز شروع کر دیا ہے اور اس کو ایکسپیڈائٹ کیا جا رہا ہے, حالات نارمل ہو جاتے ہیں, آبنائے ہرمز کا راستہ علیحدہ سے موجود ہے, فجیرہ کی طرف سے آپ عمان جو گلف آف عمان ہے وہاں سے آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ عربین سی کو, انڈین اوشن کو ہٹ کر جائیں گے, تو آپ انٹرنیشنلی اپنا تیل بیچ سکتے ہیں. لیکن یو اے ای میں جو دبئی ہے
دبئی کے پاس تیل نہیں ہے بیچنے کے لیے, دبئی کے پاس اپنا سافٹ امیج, دبئی کے پاس جو انہوں نے دکان سجائی تھی وہ برباد ہو گئی. بیسیکلی وہ دکان جو ہے وہ تباہ ہو گئی ہے. اور اگر اس نے ریکور کرنا بھی ہے پالیسیز درست کرنے کے بعد, تو یہ پروسیس بھی بڑا لیبوریس ہوگا. آپ کو کم از کم اس کی کریکشن کے لیے بھی 10 سال درکار ہوں گے. اس سے بھی آپ کا جتنا نقصان ہو گیا اس کی بھرپائی تو شاید نہیں ہوگی, کیونکہ انٹرنیشنلی بڑے اس وقت ہاکس بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کی مارکیٹ کو کیپچر کرنے کے لیے, جس پہ ہم سیپریٹلی بات کریں. چلیں, بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.